अस्सलाम वालेकुम। स्पेनिश ड्राइविंग टेस्ट के 27वें लेसन के साथ हाजिर हूँ। जो लोग पहली मरतबा देख रहे हैं वो पिछले वीडियो पहले देख ले तरतीबवार। और YouTube का जो सब्सक्राइब का बटन होता है इसको ज्वाइन करने के लिए क्लिक कर लिया करें। जो लोग नए आए हैं या पहली मरतबा देख रहे हैं, ताकि आपको जैसी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको मैसेज आ जाए। और ये फेसबुक का पेज का लिंक भी ऊपर आ रहा है, इसको भी शेयर करते रहें अपने दोस्तों के साथ। तो आज का टेस्ट शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1 है, como norma general, ये जनरल कानून है, इनके वियास, ये पूछ रहा है, आगे सवाल शुरू होता है, सवाल का निशान शुरू होता है, इनके वियास कौन सी रोडों पर एस्ता प्रोहिबिdo, ये मना है, सर्कुलर मार्चा अट्रास, रिवर्स चलना मना है। ये तमाम रोडों पर रिवर्स चलना मना होता है, सिवाय इसके जहां पे आपने पार्किंग की हुई है, तो पार्किंग से निकालने के लिए आप मार्चा अट्रास करते हैं। तो ये पहला जवाब इसका होगा ए, इन todos las vías, तमाम रोडों पर ये मना है, salvo, सिवाय इसके, como, जैसे कि complemento, जरूरी होता है, a determinadas maniobras, कुछ मखसूस जो maniobra हैं, जैसे पार्किंग में से निकालने के लिए या बंद गली हो तो वहां से आपने निकालना हो तो वहां पे ये अलाउड है, वैसे तो दो las vías ये मना है। सवाल नंबर 2, la cinta torrica del cinturón, जो सेंट्रोन दी seguridad होती है, सेंट्रोन दी seguridad जो आपका सीट बेल्ट है, इसकी जो पट्टी होती है, debe colocarse sobre, वो कहाँ पे, किसके ऊपर जो आपने रखनी है, लगानी है। ये आपके जो कंधा होता है और आपका गला है, इसके दरमियान जो जगह बनी हुई है उसके ऊपर आपने जो है ये लगानी होती है। इसका जवाब बी होगा, ला clavícula a medio camino, दरमियान में, इंट्रे ला होम्ब्रो, आपका जो कंधा है, ई अल क्वायो, आपकी गर्दन जो होती है उसके ऊपर, जिसको पंजाबी में मुंडा कहते हैं, उसके ऊपर ये होनी चाहिए। सवाल नंबर 3, अल वेहिकलो रोjo, जो सुर्ख जो गाड़ी है, ये क्या है, उसने लंबी लाइटें लगाई हुई हैं और जैसे ही आप को सामने से दूसरी गाड़ी आ रहे हो जिसको वो आपकी लाइटों से जो है वो आंखें चुनिया सकते हैं, तो आपको अलकोर्तो अलकांसे पे cambiar करनी चाहिए, उसको चेंज कर लेना चाहिए। इसका जवाब आपका ए होगा, देबे cambiar la luz, को लाइट चेंज कर लेनी चाहिए, larga por la corto alcance, लंबी लाइट से छोटी लाइट पर, con la vehículo verde, सब्ज वाली गाड़ी को देखते हुए जब वो सामने आए। सवाल नंबर 4, ले está permitido, क्या ये आपको अलाउड है, parar, रुकना, su motocicleta, अपना मोटरसाइकिल, en la parte transitible del arsen, आर्सन की जो चलने वाली जगह है उसके ऊपर, una vía interior, शहर के जो बाहर का जगह हो, हार्ड शोल्डर, वहां पे आप जो है वो अपना पार कर सकते हैं मोटरसाइकिल, नहीं, सी जवाब अगर नहीं, आप इंटरउर्बना शहर के बाहर उसकी तस्दीबले पर किसी एक्सीडेंट खतरा होता है, जो गाड़ियां आ जा रही होंगी उसके नीचे आप आ सकते हैं। सवाल नंबर 5, para conducir con hielo, आप बर्फबारी के ऊपर चल रहे हैं, बर्फ पड़ी हुई है उसके ऊपर चल रहे हैं, इन ला calzada, रोड के ऊपर बर्फ है, दी una forma preventa debe, वो खतरनाक साबित हो सकता है, इसके लिए आप कुछ जो, इसलिए आपको कैसे चलना चाहिए, कह रहा है para conducir con hielo en calzada, ड्राइविंग करनी है आप ऐसी रोड के ऊपर जिसके ऊपर बर्फ है, una forma preventiva, हिफाजत के लिए आप देवे क्या करेंगे, आप हिफाजती तदबीर क्या अख्तियार करेंगे, आप अपनी स्पीड कम कर लेंगे और भारी जो गेयर है ना, बड़े गेयर वो लगाएंगे, ये आपने ज़हन में रखना है। बी जवाब होगा, disminuir la velocidad, अपनी स्पीड कम कर लेंगे, ई utilizar marcha largas, जो बड़े बड़े गेयर हैं वो आपने इस्तेमाल करने हैं। सवाल नंबर 6, la fatiga del conductor, जो थकावट पैदा होती है ड्राइवर के अंदर, वो किस वजह से होती है जी, produce dolores, वो उससे दर्द पैदा होता है, en la nuca y en la espalda, उसके अवसार में और आपकी कमर में दर्द जो है उससे पैदा होता है, थकावट का ये इजहार है, ये आपको इससे पता चलता है कि थकावट हो गई है। सवाल नंबर 7, como debe realizar un cambio de carril en una vía saturada, saturada कहते हैं जब बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो, हैवी ट्रैफिक जिस रोडों पे होती है, बिजी होती हैं,
कहता है कैसे चेंज करेंगे, आप लाइन चेंज करनी है, दूसरी लाइन में जाना है, एक लाइन में जा रहे हैं, तो आपको पहले से जो है वो अपने जो साइन होते हैं, आपकी जो इशारे होते हैं वो आपने पहले से लगा देने हैं ताकि लोगों को पता चले, आपको रास्ता कोई दे दे। इसका जवाब आपका सी होगा, advirtiéndolo con suficiente antelación, काफी देर पहले से आपने एडवर्टाइज करना है, लोगों को बताना है। advirtiéndolo का मतलब होता है पहले से बताना, suficiente antelación पहले से। सवाल नंबर 8, puede estacionar, क्या आप पार्क कर सकते हैं, खड़ी कर सकते हैं इन esta tramo de vía, इस रोड के टुकड़े के ऊपर। ये आप देखें चढ़ाई है, उससे आपको नजर नहीं आ रहा है जो आगे रोड है, और जो ऊपर से आएगा उसको नीचे नजर नहीं आएगा, तो ऐसी जगह पे आप पार्क नहीं कर सकते। नो, पहले जवाब होगा ए वाला, नो porque esta un cambio de rasante, क्योंकि ये एक ढलवान है, चेंज है, विजिबिलिडad reducida हो, जहाँ पे जो है वो कम दिखाई देता है, नजर नहीं आता है। सवाल नंबर 9, सर्कुला con turismo por esta autopista, आप एक कार के साथ ऑटोपिस्ते पे चल रहे हैं, ¿qué velocidad se considera anormalmente reducida, कितनी स्पीड को आप समझेंगे कि वो कम है नॉर्मल स्पीड से। हर रोड की स्पीड मैक्सिमम जो होती है वो उसकी जब रिड्यूसिदा जो होती है उसकी हाफ होती है हमेशा, तो ऑटोपिस्ता है अगर 60 जो है इसकी रिड्यूसिदा, इससे नीचे आप नहीं चल सकते, वो कम समझी जाएगी। तो इसका जवाब ए होगा, ला मेनोर दी 60 किलोमीटर, अगर 60 से कम चलेंगे तो ये समझे जाएगी कि आप कम चल रहे हैं, तो वो अलाउड नहीं है। सवाल नंबर 10, के फैक्टर्स, कौन से फैक्टर्स हैं, वजूहात हैं, फेवरेशन लास्ट डिस्ट्रक्शन है, जिनकी वजह से डिस्ट्रक्शन होती है, आपकी जो तवज्जो हटती है, इन ला कंडीशन ड्राइविंग के दौरान आपकी तवज्जो जो है वो हट जाती है, चेंज हो जाती है। इसका जवाब ए ही होगा, पहले वाला ही। लास स्ट्रेसेस, जब स्ट्रेस हो आपके अंदर, अल कंज्यूमर अल्कोहल, या आपने शराब पी हो, लाफातेगा, या आपको थकावट हो, ये तीनों वजह हों तो आपकी जो ड्राइविंग की जो है वो डिस्ट्रक्शन होती है, आपको तो जो हट जाती है ड्राइविंग के दरमियान। सवाल नंबर 11, सी ला वेलोसिडad máxima, जो मैक्सिमम स्पीड है आपकी के alcanza, जो पहुंचती है उन मोटरसाइकिल का, एक मोटरसाइकिल की, esta inferior de 100 किलोमीटर, जिसकी मैक्सिमम 100 से कम स्पीड है por hora per hour, cuántos retrovisores debe llevar, कितने आपने शीशे लगाने पीछे देखने वाले। ये ऊपर वाला जो लाइन है ये वैसे आपको उसने पतल करने के लिए लगाई है कि 100 किलोमीटर हो मोटरसाइकिल हो, जो पीछे देखने वाला शीशा होता है वो हमेशा एक ओब्लिगेटरी होता है एस्केर्दा, और दूसरा जो होता है वो ऑप्शनल होता है। ये कार में भी ऐसे ही, एक बाहर वाला एस्केर्दा जो होता है वो ओब्लिगेटरी है, अंदर वाला ऑप्शनल होता है। इसका जवाब ये होगा, उन ओब्लिगेटोरियो इन lado izquierdo, जो लेफ्ट साइड पे है वो लाजमी है, y opcionalmente otro en la derecha, derecha पे ऑप्शनल है। सवाल नंबर 12, सर्कुला 70 किलोमीटर, 70 किलोमीटर की स्पीड आप जा रहे हैं, por qué carril está obligado a circular, कौन सी carril पे आप जाएंगे। ये तीनों उन्होंने लिखाए हुए हैं, ये पजल करने के लिए हैं, आपने हमेशा दरीचे पे चलने हैं, अगर आपको कोई ट्रैफिक चलने दे, मौका दे, तो आपने हमेशा दरीचे पे रहना होता है, ये पहले हमेशा असूल होता है। तो इसमें आपने सी जवाब है por la derecha। सवाल नंबर 13, la señal circular azul, जो असूल जो है नीले रंग का बोर्ड लगा हुआ है, केंद्र का क्या बता रहा है। ये जब नीले रंग का बोर्ड हो, ऊपर व्हाइट कोई भी लिखा हो, तो ये ओब्लिगेटरी होता है कि या ये जहां पे ऐसा लगा हो कि आप इसी तरफ जा सके, इस तरफ जो आपने जाना है, गाड़ी जिसको जहां पे ये बोर्ड बना इसको फॉलो करना है, ये आपको ओब्लिगार कर रहा है। मी ओब्लिगा a pasar por la lado derecho de la isleta, जो इस्लेता बना हुआ है, दरमियान में एक आइसलैंड बना हुआ है, एक टुकड़ा बना हुआ है, इसके इस साइड पे आपने दरीचा साइड से ऊपर आप जा सकते हैं, ये आपको ओब्लिगार कर रहा है, ये आपने ध्यान में रखना है। जवाब जी, इस्लेता बना हुआ है, उसके दरीचा साइड पे आपने जाना है। सवाल नंबर 14, एल अल्कोहल, जो शराब होती है, लाफातेगा, थकावट की, ला वेलोसिडad excesiva, और आपकी स्पीड ज्यादा है, तेज है, दी के factor la riesgo forman parte, ये सारे जो खतरे के निशान में किस वजह से होते हैं, क्या कौन सी वजूहत होती हैं, इन सब चीजें, ये इंसान के अपने पैदा करदा, इंसान से रिलेटेड जो हैं वो खतरे हैं जी। शराब पीना, स्पीड ज्यादा तेज करना, ये जो है ये फैक्टर मानो है, गाड़ी की स्पीड नहीं है, गाड़ी की गलती खराबी नहीं है, गाड़ी के अंदर कोई चीज खराब नहीं है, टेक्निकल मसला नहीं है ना, रोड का मसला है, ये इंसान से रिलेटेड मसाइल हैं की वजह से होता है। इसका ये जवाब होगा फैक्टर उमानो। सवाल नंबर 15,
انیستویاس یہ جو روڈ نظر آ رہی ہے سے habilitado جو عارضی طور پر بنائی گئی ہے ان کارل ایڈیشنل کارل بنایا گیا ہے اکے ویلوسیداد کو ماکسیمو سرکولاس وہیکلو ہماری جو پیلے رنگ کی گاڑی کتنے میکسیمم سپیڈ پہ جائے گی ہمیشہ ذہن میں رکھنا ہے جو کارل عارضی طور پر کون لگا کر بنایا جاتا ہے اس میں دو قانون لاگو ہوتے ہیں ایک 80 کی سپیڈ سے زیادہ نہیں آپ نے جانا ہوتا اور دوسرا آپ نے لائٹ آن رکھنی ہوتی ہے ہمیشہ یہ دو قانون ہوتے ہیں یہ ہمیشہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہوتا ہے 15 کا آپ بھی جواب ہوگا 80 کلومیٹر پر ہورا 16 نمبر ال incorporarse a autopista una autopista ایک روڈ موٹر وے کے اوپر آپ داخل ہو رہے ہیں شامل ہو رہے ہیں puede pisar a la zona di Sevillado کہہ رہا ہے کہ وہ جو زون بنا ہوا ہے جس کے اوپر نشان بنے ہوئے ہیں پینٹڈ کیا اس کو آپ کراس کر سکتے ہیں نہیں آپ نے آگے جا کے جہاں پہ جگہ بنی ہوتی ہے تھیٹر پاس وہاں سے انٹر ہونے کی شارٹ کٹ نہیں لگانا ہے اس کو آپ کبھی بھی اس کے اوپر گزر نہیں سکتے پیسار ہوتا ہے اس کو کچل کے جانا اس کا پہلا جواب ہوگا نو ایستا پروہیبیدو سوال نمبر 17 ہے لاس سسٹما de seguridad activa جو ایکٹیو سیکیورٹی کا سسٹم ہوتا ہے انکلوڈ اس میں کیا کیا شامل ہوتا ہے اس میں آپ کا جناب لائٹ آن ہوتی ہے لائٹ شامل ہوتی ہے اور نیومیٹک کو شامل ہوتے ہیں آپ کی جو فرینو ہوتی ہے یعنی جو گاڑی کی چیزیں ہوتی ہیں گاڑی سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں اس کو بولتے ہیں سیکورٹی ایکٹیوا اس کے بعد کی جو چیزیں ہوتی ہیں باہر کی اس کو پاسیوا بولتے ہیں تو اس کا پہلا جواب ہوگا الومبرادو لائٹ نیومیٹک کا ٹائر فرینو جو بریکیں ہوتی ہیں سسپینشن ڈائریکشن جو آپ کا وولانتو ہوتا ہے وہ سوال نمبر 18 para atravesar una glorieta ایک اتراویسار کو ہوتا ہے گزرنا پاس کرنا ان گلوریتا ایک راؤنڈ اباؤٹ کو آپ نے گزرنا ہے las peatones پیدل لوگوں نے están obligados وہ ان پر لازم ہے کیا لازم ہے ان پہ لازم ہے کہ وہ گول گھوم کے اس کو پار کریں گے درمیان سے شارٹ کٹ نہیں ماریں گے ویسے عام طور پہ ہمارے لوگ شارٹ کٹ لگاتے ہیں آپ نے روزاندو جو ہوتا ہے گول چکر لگا کے وہاں سے گزرنا ہے یہ اس کا قانون ہے ہمیشہ ذہن میں رکھیں یہ آپ کا 18 نمبر کا جواب ہوگا بی رودیار لا پر لا آرسنی او الارسن جو آرسن بنا ہوگا اس کے اوپر آپ نے گول چکر کاٹتے ہوئے اسے گزرنا ہے سوال نمبر 19 سی durante la comida دوران کھانا جو آپ نے کھانا کھایا لنچ کیا ہے la consume alcohol آپ نے الکوہل استعمال کی ہے انہوں کے solo sean cantidades pequeñas صرف آپ نے کچھ قطرے پی ہے تھوڑی پی ہے آپ نے کوانٹیداد چھوٹی پی ہے como efecto a la conducción آپ کی کنڈیشن جو ہوتی ہے ڈرائیونگ کے اوپر کیا اثر ہوگا اس کا اثر ہوگا کہ نہیں ہوگا بالکل ہوگا جس کا آپ کنسنٹریشن جو ہے وہ چینج ہو جائے گی اور آپ کا ٹائم جو ہوتا ہے ایکشن کرنے کا وہ اس میں فرق پڑ جائے گا بریک لگائیں گے تو آپ کو کچھ چیز نظر آئے گی جیسے سوچتے ہیں بریک لگاتے ہیں اس میں ٹائم بڑھ جاتا ہے aumenta la tiempo de reacción اس کا یہ جواب ہوگا altera la concentración جو آپ کی کنسنٹریشن ہے اس میں چینج آ جائے گی y la aumenta وہ ٹائم جو ہوگا بڑھ جائے گا tiempo de reacción کا ٹائم جو ہے وہ بڑھ جائے گا یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے سوال نمبر 20 puede el conductor ڈرائیور جو ہے ان turismo ایک کار کا circula con un solo dispositivo صرف ایک جو سائن ہے اس کو جو پریسنلیشن جو خطرے کے لیے آپ لگاتے ہیں جب پینچر شنچر ہو جائے خراب ہو جائے پیلیگرو خطرے کے لیے یہ سوال یہ ایک لگا لے کے جا سکتے نہیں اوبلیگاتوریو جو ہوتا ہے یہ ہمیشہ دو ہوتے ہیں یہ قانون ہے یہ جواب ہوگا نو دیبے یہ بار دوست ڈسپوزیٹیو دو لے کے آپ نے جانے ہوتے ہیں سوال نمبر 21 si pueden sufrir más destrucciones زیادہ آپ کو نقصان ہو سکتا ہے سفریر ہو سکتا ہے por los efectos del alcohol الکوہل کی وجہ سے زیادہ خطرہ بڑھ سکتا ہے زیادہ ہو جاتا ہے سی especialmente en situaciones complejas بالکل جب آپ ٹریفک زیادہ ہو کمپلیکیٹڈ ہو تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ الکوہل پیا ہو تو وہ زیادہ خطرناک ہے وہ زیادہ خطرے کا باعث بن سکتا ہے اس کا یہی جواب ہے 22 نمبر hay una marca longitudinal ایک لائن لگی ہوئی ہے longitudinal کہتے ہیں لمبی continua continuo adosada موٹی una discontinua اور ایک کٹی ہوئی جو ہے discontinua ہے cuál de las dos کون سی ان میں سے جو ہیں se debe tener en cuenta آپ نے کس کا خیال رکھنا ہے
جو آپ کی سائڈ پہ کٹی ہوتی ہے ڈسکنٹینیو ہوتی ہے آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے. جو آپ کی سائڈ پہ ہو اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے, اس کے مطابق آپ نے گاڑی چلانی ہے. اس کا جواب سی ہوگا. La marca situada, جو نشان لگا ہوا ہے ان اللہ دو میری سائڈ پہ por las que se circula, جو میں جس سائڈ پہ میں چل رہا ہوں اس سائڈ پہ جو لائن ہوگی میں نے اس کو فالو کرنا ہے. مثال کے طور پر یہ میں جا رہا ہوں اور میری سائڈ پہ ڈسکنٹینیو ہے, کٹی ہوئی ہے, تو میں نے اس کو فالو کرنا ہے. جو کنٹینیو آ رہی ہے وہ دوسری سائڈ پہ آنے والوں کو لیے ہے, وہ اس کو فالو کریں گے. یہ سوال ہے جی آپ کا, سی جواب ہے. 23 نمبر. Esta señal, یہ جو سائن ہے prohíbe, منع کر رہا ہے la entrada, انٹر ہونے کو, las camiones, کامیونوں کو. یہ کامیون کو انٹر ہونے سے منع نہیں کر رہا ہے, یہ کامیون کے پیچھے جو ریمول کے لگا ہوا ہے اس کو منع کر رہا ہے کہ وہ 2 ٹن کا نہ ہو. یعنی کہ کامیون کے پیچھے جو ریمول کے دوسرا ہوتا ہے اس کو یہ منع کر رہا ہے, کامیون کو نہیں منع کر رہا ہے. نو کہہ رہا ہے prohíbe de entrada la camiones, no, کیونکہ یہ کامیون کا تصویر نہیں ہے. 24 نمبر. Con el permiso B, آپ کے پاس permiso B ہے. Está permitido conducir un turismo, آپ کو ایک کار الاؤڈ ہے. turismo 3,000 کلومیٹر 3,000 کلو والی جو ہوتی ہے دی MMA, y un remolque de 800 kilogramos, 800 گرام والا جو اس کا پیچھے ریمولک ہے وہ چلا سکتے ہیں. نارملی جی آپ کو 3500 کلو جو ہوتا ہے وہ الاؤڈ ہے, ساتھ جو ریمولک ہے. اگر 3000 ہے اور ریمولک 800 ہے, ویسے 750 ریمولک الاؤڈ ہوتا ہے, تو ادھر سے 500 کلو کم ہے تو آپ چلا سکتے ہیں, اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. اس کا جواب اے ہے, سی, آپ چلا سکتے ہیں. porque no excede, کیونکہ نہیں اضافہ بڑھ رہا, المسا میکسیما, جو میکسیمم الاؤڈ ہے, autorizada del conjunto, ساتھ لگے ہوئے سے, کیونکہ اس کا 3000 ہے, اگر 3500 ہوتا تو وہ بڑھ جاتا. تو اس کا جواب ہوگا سی, چلا سکتا ہے. porque no excede, کیونکہ نہیں بڑھ رہا, دی مسا میکسیمم, میکسیمم جو وزن ہے تھرائیڈ ہے ریمولک کے, خنتو کہتے ہیں ریمولک کو. سوال نمبر 25. کہ está indicando este conductor con el brazo, جو ڈرائیور ہے ہتھیلی اس نے پیچھے کی ہوئی ہے, اس سے کیا یہ کہہ رہا ہے. ہمیشہ جب لائٹ خراب ہو یا آپ کا جو اشارے ہیں تو آپ ہاتھوں سے اشارے کرتے ہیں, اور پیچھے جانے کے لیے آپ ہتھیلی جو ہوتی ہے اور آگے پیچھے کرتے ہیں, اس کا مطلب ہوتا ہے ریورس آپ کرنا چاہ رہے ہیں. اس کا آپ نے پہلا اے جواب ہوگا کہ باآخرار مارچا اتراس. 26 نمبر سوال ہے. Está permitido, کیا یہ الاؤڈ ہے کولوکار لگانا las triángulo triangle de la presentación, جو خطرے کا نشان ہوتا ہے دی پیلیگرو, a menos de 50 metros, 50 میٹر سے کم لگا سکتے ہیں وہیکل اوور, یا تو خراب ہوئی گاڑی, نہیں, منیمم 50 پہ لگانا ہوتا ہے جو 100 میٹر سے نظر آئے. اس لیے یہ جو اس نے پوچھا ہے está permitido colocar, نہیں, نو, سی جواب ہے. 27. ¿Qué circunstancia, کون سے حالات ہیں دی کنڈکٹر ڈرائیور کے pueden فاور سے, جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے اپاریسیون نظر آ سکتا ہے, اس کو ظاہر ہو سکتا ہے, دی لا فاتح کا خط, اس میں تھکاوٹ پیدا ہو سکتی ہے. جب آپ کی سیٹ سے ایڈجسٹ نہ ہو, اس کا ہائٹ پیچھے اور پیچھے سیٹ کرنے والا سر کے جو ہوتا ہے کاپیس اپو یا کاپیسا, تو اس سے بھی آپ کو تھکاوٹ ہو جاتی ہے, سیٹ آپ کی ہائٹ ٹھیک نہ ہو تو. یہ ذہن میں رکھنا ہے آپ نے, بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. منتنر پوسٹورو, سی جواب ہوگا منتنر پوسٹوراس ان ایڈوکاداس دی لاسینتو, جو سیٹ کا بیٹھنے کی پوزیشن ہے وہ اگر ٹھیک نہیں سیٹ ہوئی تو اس سے بھی آپ کا فتح کا ہو سکتی ہے, تھکاوٹ ہو سکتی ہے. سوال نمبر 28. الادلانتار السیکلتا, سیکلستا, سائیکل والے کو آپ اوورٹیک کر رہے ہیں کہ اپارے نا فوٹوگرافی ہے جو فوٹوگرافی میں نظر آ رہا ہے. اس اوبلیگاتوریو, کیا یہ اوبلیگاتوریو ہے, لازمی ہے. انویدار, آپ انویدار کریں, کراس کریں الکارل دی سینتیدو کنٹراریو, جو دیلا کلسادہ, جو روڈ کے اوپر دوسری سمت سے مخالف سمت سے روڈ آنے والی ہے لائن, اس کے اوپر آپ انویدار کریں, آپ کو اس پہ جانا پڑتا ہے, تو کیا ٹھیک ہے؟ جی. آپ جب سائیکل والے کو شہر سے باہر کراس کر رہے ہوں تو آپ نے 1.5 دینا ہوتا ہے, تو آپ کو اس کے لیے دوسری سمت میں اگر جانا پڑے تو آپ جائیں اس کو کراس کرنے کے لیے, شہر سے باہر کی بات ہو رہی ہے. سوال نمبر 29. para rebasar un obstáculo, ایک رکاوٹ کو آپ نے کراس کرنا ہے, یا گاڑی چلا رہے ہیں, یہ سامنے کھڑی ہے تو یہ اس کو, یہ آپ کے لیے رکاوٹ ہے. puede pasar سے
प्लासार से अल कारिल कॉन्टिगुआ, जिस रोड के ऊपर, जिस लाइन के ऊपर आप जा रहे हैं उसको छोड़ के दूसरी लाइन पे जा सकते हैं। यहाँ पे जो देखें नीचे लाइन कंटिन्यू है, नॉर्मली ये आप नहीं जा सकते, आप पिछली लाइन में जाना होता है और दूसरी सिमत से आने वालों ने दूसरी लाइन को सामने से आना होता है। लेकिन क्योंकि गाड़ी आगे खराब है और यहाँ पे हार्ड शोल्डर नहीं है तो उसने प्री सिग्नलाइजेशन का लगाया हुआ है, तो इसमें आपके लिए और कोई ऑप्शन नहीं बचा है, तो आप इसमें जो है वो जाना चाहिए, आपको जा सकते हैं। बी जो है siempre que no está ocupando dicho carril। अच्छा, इसमें ये होता है कि आपने दूसरा carril में आगे से अगर ट्रैफिक आ रही है तो आपने रुक जाना है, उसको जाने देना है, आपने उसके लिए अकुपार नहीं करना है, उसका पहला राइट होगा। तो इसमें ये जो आप बी होगा siempre que no está ocupando dicho carril, आप उस रुकावट नहीं भर रहे, उसको बिजी नहीं कर रहे, तो आप जा सकते हैं। सवाल नंबर 30, una de las principales causas, एक जो बुनियादी वजह है एक्सीडेंट की इन पर्सनस jóvenes, जो नौजवान होते हैं उनमें, वो कौन सी वजह होती है जी? वो स्पीड बहुत ज़्यादा मारते हैं, इसकी वजह से ज़्यादा होते हैं। नौजवानों की जो मेन एक्सीडेंट की वजह होती है, उसकी मेन वजह स्पीड, हद से ज़्यादा स्पीड मारना। ए इसका जवाब होगा अल एक्सेसो दी ला वेलोसिडad का स्पीड का बढ़ना। ये इंशाल्लाह जी आपको उम्मीद है पसंद आएगा, इसको रिपीट करें बार बार, और सब्सक्राइब का बटन जो है इसको लाजमी आप किया करें, लिंक करें जिन्होंने नहीं किया हुआ, और फेसबुक का पेज जो है इसको भी आप शेयर कर दें, ऊपर इसके लिंक आएगा, और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें ताकि मज़ीद लोग जो हैं उसको तक पहुँचे। बेशक रोज़ मैसेज आते हैं, कोई साथी शेयर करता है तो उसकी लिस्ट में से अक्सर जो है पहली मरतबा देखते हैं तो वो मुझे मैसेज करते हैं। बेशुमार लोग जो हैं उनको अभी तक नहीं पता है, तो आपके शेयर करने से अगर किसी को फ़ायदा हो जाएगा तो ये आपके भी सदका जारिया लिखा जाएगा। अस्सलामु अलैकुम।